अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का अर्रुक़िया दम, गुर्दे की पत्थरी, रसोली, गिल्टी पेट के अंदर हो या जिस्म के किसी भी हिस्से के अंदर हो, उसको ख़त्म करने के लिए रिकॉर्ड किया जा रहा है। जो भी मरीज़ इस तरह के मरज़ में मुब्तला हों वो इस दम को सुनने के बाद पानी पे दम कर लें और पीने के लिए इस्तेमाल करें। और कोशिश करें हर 3 दिन के बाद अल-हम्दु शरीफ 7 दफ़ा और आखिरी 3 कुल 7-7 दफ़ा आयतुल कुर्सी 3 दफ़ा पढ़ के जैतून के तेल और कलवंजी का तेल, यानी जैतून का तेल 300 वाली शीशी लेके उसमें तकरीबन थोड़ा सा कलवंजी का तेल मिक्स कर लें और उसके ऊपर ये दम कर लें। और फिर रात को सोते वक्त जहाँ पे तकलीफ़ है, जहाँ पे रसोली है, वहाँ पे इस तेल को लगाएं और रुक़िया सुनते रहें। अल्हम्दुलिल्लाह 21 दिन 41 दिन तक अगर आप रुक़िया सुनते हैं तो इंशाअल्लाह आपके अंदर से ये गिल्टियाँ, रसोलियाँ और पथरी ख़त्म हो जाएगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़्ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का पालने वाला है। अर्रहमान रहीम, बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला। मालिक यौमिद्दीन, क़यामत के दिन का मालिक है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरी ही बंदगी करते हैं और तुझी से मदद चाहते हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, हमें सीधा रास्ता दिखा दे। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों की जिन पे तूने इनाम किया। गैरिल मग़्ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, ना कि उन लोगों की राह जिन पे तेरा ग़ज़ब नाज़िल हुआ जो गुमराह हुए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़्ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना इज़रिब बिअसाकल हजर। व इज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना इज़रिब बिअसाकल हजर, फ़क़ुलना इज़रिब बिअसाकल हजर, फ़क़ुलना इज़रिब बिअसाकल हजर, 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 इज़रिब बिअसाकल हजर। फन्फजरत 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 फन्फजरत, इज़रिब बिअसाकल हजर, बिअसाकल हजर, इज़रिब बिअसाकल हजर। फन्फजरत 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 मिन्हु इस्नता अशरत ऐना, फन्फजरत मिन्हु इस्नता अशरत ऐना। वयस्अलूनक अनिल जिबाल,
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فقل ينسفها ربي نسفا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فقل ينسفها ربي نسفا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا ينسفها ربي نسفا ينسفها ربي نسفا ربي نسفا ربي نسفا فيذرها قاء صفصفا قاء صفصفا فيذرها قاء صفصفا فيذرها قاء صفصفا فيذرها قاء صفصفا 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 فيذرها قاء صفصفا قاء صفصفا عن الجبال يسألونك عن الجبال عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فقل ينسفها ربي نسفا فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاء صفصفا فيذرها قاء صفصفا ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة إن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار إن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار إن منها لما يشقق فيخرج منه الماء إن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون وإن منها لما يهبط من خشية الله وإن منها لما يهبط من خشية الله إن منها لما يهبط من خشية الله وإن منها لما يهبط من خشية الله وإن منها لما يهبط من خشية الله وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون وما الله بغافل عما تعملون وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر فقل نضرب بعصاك الحجر اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا
فيذرها قاء صفصفا فيذرها قاء صفصفا। ये पहाड़ों के बारे में सवाल करते हैं कि इनके साथ क्या करेंगे। यसअलूनका अनिल जिबाल फकुल यंसिफुहा रब्बी नस्फा, कह दो कि मेरा रब इनको बिल्कुल साफ कर देगा, गोया कि इनको बिल्कुल रेजा रेजा करके जमीन के बराबर कर देगा। फयज़रुहा क़ाअन सफ़सफ़ा, या अल्लाह जिसके पेड़ के अंदर रसोली है, या अल्लाह जो पहाड़ों की शक्ल में कोई बीमारी अख्तियार कर चुकी, या अल्लाह तू उसको जिस्म से पेड़ से या अल्लाह खून से जुदा कर दे, अलहदा कर दे, निकाल दे। फयज़रुहा क़ाअन सफ़सफ़ा फयज़रुहा क़ाअन सफ़सफ़ा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा कसद कुलूबुकुम मिन बादि ज़ालिका फहिय कल्हिजारति अव अशद्दु क़स्वा इन्न मिनल हिजारति लमा यतफ़ज्जरु मिन्हुल अन्हार इन्न मिन्हा लमा यशक़्क़क़ु फ़यख़रुजु मिन्हुल माअ इन्न मिन्हा लमा यहबितु मिन ख़श्यतिल्लाह वमल्लाहु बिग़ाफ़िलिन अम्मा तअमलून। कुल ऊहिय इलैय अन्नहु इस्तमअ नफ़रुम मिनल जिन्न कुल ऊहिय इलैय अन्नहु इस्तमअ नफ़रुम मिनल जिन्न फ़क़ालू इन्ना समीना क़ुरआनन अजबा। या अल्लाह जादू की वजह से, जिन्नात की वजह से बदन में या अल्लाह जो पथरी बन चुकी, या अल्लाह जो या अल्लाह रसूली बन चुकी, या अल्लाह जो बीमारी आ चुकी, या अल्लाह तो उसको जिस्म से निकाल दे, या अल्लाह तो उसको ख़त्म कर दे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़ व ला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। वहुवल अलिय्युल अज़ीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर वल्लज़ीना कफ़रू अवलियाहुमुत ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून। सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम। सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम। सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम। वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन। अल्लाह आपने कहा ये कुरान शिफा और रहमत है मोमिनों के लिए। या अल्लाह तू जो बीमार हैं, तो किसी परेशानी में मुब्तला, या अल्लाह उनकी तकलीफ को उनके जिस्म से दूर कर दे। वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआन मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन। वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआन मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन। या माशरल जिन्नि वल इंसि इन इस्तताअतुम अन तन्फुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्दि फन्फुज़ू। या माशरल जिन्नि वल इंसि इन इस्तताअतुम अन तन्फुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्दि फन्फुज़ू ला तन्फुज़ूना इल्ला बिसुल्तान। या माशरल जिन्नि वल इंसि इन इस्तताअतुम अन तन्फुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्दि फन्फुज़ू ला तन्फुज़ूना इल्ला बिसुल्तान। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान।
أعوذ بكلمات الله التامات من غيظه وغضبه وعقابه ومن شر خلق عبادي أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهام ومن كل عين لام ومن كل شر ما خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاء صفصفا لو أنزلنا هذا القرآن अगर हम इस कुरान को पहाड़ों पे नाजिल कर दे لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضرب إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إني كنت من الظالمين إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجا إنهم كانوا يصارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين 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 ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات إلى النور وجعل الظلمات والنور وجعل الظلمات والنور وجعل الظلمات والنور وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون
وأجل مسمى ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به إنما حسابه عند ربي إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا هبالهم وعصيهم يخيل من سحرهم أنها تسعى أوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى بل ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وأشد قسوة إن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار إن منها لما يشقق فيخرج منه الماء إن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون وإذا مرضت فيشفين أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك